मुल्क भर में आम इंतखाबात 8 फरवरी 2024 को होंगे। सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबात की तारीख पर मुहर लगा दी। सदर और इलेक्शन कमीशन के इत्तफाक के बाद हुक्म जारी। निगाह वफाकी हुकूमत 8 फरवरी को इलेक्शन यकीनी बनाए। इलेक्शन कमीशन इंतखाबी शेड्यूल का ऐलान करे। फैसलाबाद, टोबा टेक सिंह और चिन्योट की फजा आलूदा। स्मॉग से हद निगाह मुतासर शहरियों को सांस लेने में मुश्किलात। ट्रैफिक पुलिस ने धुआं छोड़ती मुतादिद गाड़ियां बंद कर दी। फैसलाबाद में फजाई आलूदगी से मरीजों की तादाद में इजाफा हो गया। एलएड अस्पताल में पल्मोनोलॉजी वार्ड कायम, आइसोलेशन वार्ड भी मुख्तस। जंग में सरकारी अस्पतालों के बाद मेडिकल स्टोर्स पर भी अद्वियात कामयाब। अमराज कल्ब, जिगर, जचकी, शुगर और डायलिसिस के इंजेक्शन ब्लैक में फरोख्त होने लगे। महंगाई के मारे मरीज महंगे दामों इंजेक्शन खरीदने पर मजबूर। गंदुम 300 रुपए फी मन महंगी, 4700 रुपए मन में फरोख्त होने लगे। 15 किलो आटे का थैला 2000 रुपए तक पहुंच गया। शहरी और ताजिर सरपटा उठे। कबाद की फसल तैयार, शुगर मिल्स न चलने से किसान ख्वार। गंदम की काश्त का हदफ भी मुतासर होने लगा। मिल्स मालिकान की हठधर्मी से क्रशिंग सीजन पर वक्त शुरू नहीं हो पा रहा। काश्तकार कहते हैं शुगर मिल्स की ताखीर से गंदम का हदफ पूरा करना नामुमकिन लगने लगा। सितंबर काश्त पिछले साल की थी, वो फसल बिल्कुल तैयार है। 13 महीने गुजर गए ने। क्रशिंग सीजन का अजे तक किते नामो निशान नजर नहीं आ रहा। मोटी फसल जी तैयार आ ਉਹਦਾ भी नुकसान, इधरों भी नुकसान होएगा। फिर उस तो बाद सानू कणक बीजन लग्या नुकसान होएगा कि लेट हो जाएगी कणक। ਜਿਹੜਾ कि अजे तक कमाद की फसल की कीमत का तयन नहीं किया गया, वो फिर फौर मीडिया के जरिए ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰਾਂ ਦੇ ਨੁਮਾਇੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ अनाउंसमेंट की जाए गन्ने का असर रेट की है। पंजाब हुकूमत का कमाद के पैदावारी मुकाबलों का मंसूबा। अव्वल इनाम 3 लाख, दोम 1.5 लाख और सोम 75,000 रुपए दिया जाएगा। नुमाइशी प्लॉटों पर 30,000 रुपए फी एकड़ सब्सिडी दी जाएगी। किसान 20 नवंबर तक दरख्वास्तें जमा करा सकेंगे। फैसलाबाद में बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के रजिस्ट्रेशन सुस्त रवि का शिकार। खवातीन की लंबी कतारें, नाकिस इंतजामात, खवातीन जमीन पर बैठने पर मजबूर। खवातीन की दुहाई, कहा किराया लगाकर आते हैं, काम नहीं होता। अगे भी आए असी, अगे उदन भी आए, सीधे बह बू के चल गए, कुछ नहीं बने। क्या कहते हैं वो? कहते बैठ जाओ, लाइन से लै जन्ने। चिन्योट के यूटिलिटी स्टोर्स पर आटा चीनी गायब रहना मामूल। शहरी खाली हाथ लौटने लगे। जो चीज सस्ती है वो ही दस्तयाब नहीं। शहरियों के शिकवे, हुकूमत से आटे और चीनी की फराहमी का मुतालबा। मौसम तब्दील होते ही जंग में सुई गैस गायब। शहर में गैस की लोड शेडिंग का दौरानिया तवील होने लगा। दूसरी जानिब एलपीजी 250 रुपए किलो बिकने लगी। होटल का खाना शहरियों की जेब पर भारी। 10 माह में पहली बार टेक्सटाइल बरामदात में बेहतरी। अक्टूबर में टेक्सटाइल बरामदात 5% इजाफे के साथ 1 अरब 43 मिलियन डॉलर पर पहुंच गई। चेयरमैन PMHA मियां फरोख्त ने तसलसल बरकरार रखना जरूरी करार दे दिया। कॉटन की अच्छी पैदावार के मुस्बत नताइज। रॉ कॉटन के दरामदी बिल में 78% कमी। गुज़िश्ता माली साल की निस्बत रवा साल 67% कमी आई। सेंट्रल चेयरमैन पायमा कैसर शब्द गुच्छा ने सूरत हाल खुशाइन करार दे दी। जिला फैसलाबाद के देही मराकज़ माल सहूलियात से महरूम। 10 देही मराकज़ माल के पास मेज, जबकि 50 के पास कुर्सियां नहीं। 10 पर लैपटॉप की सहूलत ताहाल मैसर नहीं। 130 मराकज़ माल पर प्रिंटर, फिंगर प्रिंटर, वेब कैमरा और इंटरनेट से महरूम। जंग के बेशतर स्कूलों में फर्नीचर की कमी। मॉनिटरिंग रिपोर्ट के मुताबिक जिला में 12% से ज्यादा स्कूलों को फर्नीचर की कमी का सामना है। सबसे ज्यादा कमी तहसील शोरकोट के स्कूलों में पाई गई। फैसलाबाद म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की नाअहली पैच वर्क्स पर काम होता दिखाई न दिया। शहरियों की मुश्किलात में इजाफा। शहरियों ने कहा पैच वर्क का काम इल्तवा का शिकार हो रहा है। सरगोदा रोड और मिल्लत रोड ज्यादा मुतासिर हो गए।
صوبائی ترقیاتی ورکنگ پارٹی کا 25واں اجلاس، چیئرمین بورڈ افتخار علی سہو نے صدارت کی۔ اجلاس میں مختلف سیکرٹریز کی 5 ترقیاتی اسکیموں کی منظوری، 6 ارب روپے سے زائد کے فنڈز منظور۔ جنگ میں جناح پاک کی بحالی کے لیے 86 کروڑ 89 لاکھ، پنجاب کے مختلف شہروں میں ماحول دوست بسوں کے لیے 3 ارب 36 کروڑ 70 لاکھ روپے منظور کیے گئے۔ ٹیچنگ اسپتال غلام محمد آباد میں سرجری کے مریضوں کی منتقلی کا معاملہ، الائڈ اسپتال 1 میں تعمیراتی کام جاری، مریضوں کو بہتر طبی سہولیات کے لیے ٹیچنگ اسپتال ریفر کیا جائے گا۔ ڈپٹی کمشنر فیصل آباد کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ پولیو ایریڈیکیشن کمیٹی کا اجلاس، 27 نومبر سے شروع ہونے والی مہم بارے بریفنگ، ڈی ڈی ایچ اوز نے یونین کونسلز کے مائکرو پلان پر بریفنگ دی۔ سی ای او ہیلتھ اتھارٹی چنیور ڈاکٹر سہیل طارق کی زیر صدارت اجلاس، ماہانہ کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ اکتوبر میں ہیلتھ کارڈ پر علاج میں ریکارڈ اضافہ ہوا، سرکاری اسپتالوں میں 1300 سے زائد ڈیلیوریز کے کیس کیے گئے۔ پی آئی اے کا عمرہ زائرین کو تحفہ، کرایوں میں فوری کمی کا اعلان کر دیا گیا۔ فیصل آباد جدہ 2 طرفہ کرایہ 87,000 روپے ہوگا، کمپنی 20,000 روپے ٹیکس کی مد میں لے گی۔ ترجمان پی آئی اے کا کہنا ہے تقریباً 20,000 روپے ٹیکس مد میں لیے جائیں گے، نئے کرایہ فوری طور پر نافذ العمل ہوں گے۔ یوم اقبال پر ملک بھر میں عام تعطیل کا اعلان، 9 نومبر جمعرات کو ملک بھر میں عام تعطیل ہوگی، کابینہ ڈویژن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ ایم سی ہائی سیکنڈری اسکول کوتوالی روڈ فیصل آباد میں میٹنگ، والدین کے ساتھ ڈی او اور پرنسپل راؤ اقبال کی خصوصی شرکت، طلباء نے والدین اور اساتذہ کا بھرپور استقبال کیا، طلباء نے قوالی اور ٹیبلوز پیش کر کے بھی داد سمیٹی۔ فیصل آباد کپس کالج جیل روڈ کیمپس میں ٹیچرز ٹریننگ، انچارج اسٹوڈنٹس کیئر اینڈ کاؤنسلنگ آصر جاوید، زونل ہیڈ عامر رضا، کیمپس ہیڈ جیل روڈ محمد ابرار نواز اور دیگر اساتذہ کی شرکت۔ ورکشاپ کا اہتمام میٹرک ریویژن سیشن کے پیش نظر کیا گیا۔ اس موقع پر آصر جاوید نے کہا ورکشاپ کا مقصد اساتذہ کی صلاحیتوں کو بہتر کرنا ہے۔ پنجاب کونسل آف آرٹس فیصل آباد ڈویژن کے زیر اہتمام آرٹ کلاسز کا آغاز، مختلف تعلیمی اداروں کے طلباء و طالبات اور اساتذہ کی شرکت۔ آرٹ کلاسز کا مقصد نوجوانوں میں میوزک، مصوری اور آرٹ کو فروغ دینا ہے۔ کوٹ بہادر جنگ میں سالانہ اسلامک مقابلے، 30 سے زائد اسکولوں اور مدارس کے بچوں نے حصہ لیا، طلباء و طالبات نے نعت خوانی اور تقریری مقابلہ جات میں حصہ لیا۔ پروگرام کا مقصد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی اور تربیت کو اجاگر کرنا ہے۔ فیصل آباد میں فرنیچر ہالز کی نمائش کا پہلا روز، شہریوں کی بڑی تعداد خریداری کے لیے پہنچ گئی۔ سابق رکن صوبائی اسمبلی رانا علی عباس وفد کے ہمراہ فرنیچر ہالز پہنچے۔ رانا علی عباس بولے سی او فرنیچر ہالز رانا تنویر سستے داموں معیاری فرنیچر فراہم کر کے شہریوں کی خدمت کر رہے ہیں۔ اور فیصل آباد لائل پل گیلریا میں صفا برانڈ کی گرینڈ اوپننگ، سی ای او عبد الرحمان شوکت کی تقریب میں خصوصی شرکت۔ ان کے علاوہ کمپنی پارٹنرز اسد علی، مبشر وسیم، شوکت علی، احمد علی سمیت دیگر نے شرکت کی۔ خواتین لائل پل گیلریا میں صفا برانڈ کی اوپننگ کو شائن قرار دی۔